अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, वाशिंगटन नाइट शो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आसिम सिद्दीकी और आज का दिन है हमारा ओवैस सलीम के साथ। पाकिस्तान की खबरें यकीनन हर दिन क्या हर घंटे जो है अपडेट होती हैं और उस पे तज्जिया जो है वो पाकिस्तान के तमाम तज्जिया निगार और जर्नलिस्ट और इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया भरा रहता है, लेकिन हम इसी दौरान जो है पाकिस्तान के अंदर असल चीज़ होने वाली जो होती हैं वो भूल जाते हैं। लेकिन आज भी हम इंटरनेशनल हवाले से बात करेंगे और अवैस सलीम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे इस प्रोग्राम में आने का। जी शुक्रिया। अवैस सलीम साहब, पाकिस्तान में खबरें तो आप देखते हैं कितनी तेज़ी से चेंज होती हैं, लेकिन ये एक सवाल हमारे पास काफ़ी लोगों के पास था कि जी इस पे आपका क्या ख्यालात है कि यूरोपियन यूनियन पार्लियामेंट की पाकिस्तान के खिलाफ करारदाद, जो बेचारे इनोसेंट हैं, जिनको पता नहीं है, वो समझ रहे हैं कि शायद पता नहीं क्या होने वाला है, पाकिस्तान के खिलाफ बहुत बड़ी पाबंदियां लगेंगी, क्या होगा। तो मैं चाहूँगा थोड़ा हमारे नए सुनने वालों के लिए जो है आप इसको डिस्क्राइब करें। जी जी शुक्रिया आसिम। देखिए, पहली बात तो ये कि जो करारदाद है उसकी कोई लीगल सिग्निफिकेंस उस तरह से नहीं होती जब तक हुकूमत उस पर मुतलका हुकूमत उस पर कोई एक्शन ना ले, कोई ऑर्डर पास ना किया जाए, कोई किसी लेजिस्लेशन में वो ना आए। जैसे हमारे यहाँ हमने देखा एक जमाने में अमरीकी ड्रोन हमलों के खिलाफ करारदाद पास हुई थी पार्लियामेंट में, या जैसे आजकल हम देख रहे हैं करारदादें लाई जा रही हैं कि यूरोपीय ममालिक को मजबूर किया जाए, फ्रांस को मजबूर किया जाए कि वो जो गुस्ताखाना कंटेंट है वो ना प्रोड्यूस करें और उसको इनकरेज ना करें। तो वो ये हुकूमतें अपने तौर पर तो कर सकती हैं, लेकिन दूसरी हुकूमत पर कोई उसकी लीगल बाइंडिंग नहीं होती। लेकिन इसी के साथ साथ एक इखलाकी बाइंडिंग जो है वो बन जाती है कि दूसरी हुकूमत जिसके साथ आप कहीं ना कहीं दो तरफा ताल्लुकात में जुड़े होते हैं, आपका ट्रेड हो रहा होता है, डिफेंस पार्टनरशिप हो रही होती है, दुनिया इस वक्त मुख्तलिफ किस्म के मुआहिदों में आपस में जुड़ी हुई है, तो एक तरह से एक पैगाम चला जाता है कि ये मुल्क जो है इनकी ये प्रायोरिटी है और इसके हवाले से इन्हें तशवीश है, और वो तशवीश जो है वो बढ़कर किसी और शक्ल में भी मैनिफेस्ट हो सकती है। और ये रिलेशनशिप जो है ये हमेशा गिव एंड टेक होता है, ऐसा नहीं होता कि ये एक तरफा हो। अब अगर हम ये चाहते हैं कि यूरोपीय ममालिक या फ्रांस जो है वो हमारे मजहबी जज्बात का ख्याल करें, तो हमें भी जो उनके कंसर्न्स हैं, जिन चीज़ों को वो प्रायोरिटी देते हैं, और लोग इसको सिर्फ ब्लास्फेमी लॉ से जोड़ रहे हैं। मेरा ख्याल है कि इसका लार्जर कॉन्टेक्स्ट है। यूरोपीय यूनियन को पाकिस्तान में जो अक़लियतों के हकूक हैं उनके हवाले से बड़े अरसे से तशवीश रही है। अब आप यही देख लीजिए कि जो 2 दिन पहले वाकया हुआ कि कुछ मुसलमान नर्सेज ने एक चर्च में घुसकर, जहां मसीही जो नर्सेज थी, खवातीन थी, वो अपनी सर्विस किया करती थी, वहां कुछ देर के लिए कब्जा कर लिया। वहां पर उन्होंने नाते जो हैं वो पढ़नी शुरू कर दी और उनका ये ख्याल था कि ये जो मसीही खवातीन हैं इनको मुसलमान हो जाना चाहिए क्योंकि ये एक मुसलमान मुल्क है। सो आप ये सोचें कि अगर यही किसी मगरबी मुल्क में होता तो हमारा क्या रिएक्शन होता। लेकिन जो है हमारे यहाँ ब्लास्फेमी के कवानीन जो गैर मुस्लिम हैं उन पर तो फौरन लागू हो जाते हैं, लेकिन इस किस्म के वाकयात पर हमेशा सुलह सफाई हो जाती है और दोबारा आप उनका कोई तज़किरा नहीं सुनते, क्योंकि मुसलमान बहरहाल तादाद में ज्यादा है, 97% मुसलमान है पाकिस्तान में, उनकी एक डोमिनेंट पोजीशन है, एक रिलीजियस इंक्लिनेशन है। सो ये वो तमाम खदशात हैं जिन्हें हम खुद अगर एड्रेस नहीं करेंगे तो दुनिया जिस तरह से इसे देख रही है उन्हें बहरहाल एक प्रोएक्टिव रोल अदा करना होगा। अगर हम ये चाहते हैं कि दुनिया हमारे खदशात को समझे तो हमें भी उनके खदशात को समझना होगा। बिल्कुल, बहुत बहुत सही बात की आपने नाज़रीन। ये खबर आज मैंने देखा कि मुख्तलिफ इंग्लिश मीडिया में भी बात हो रही है कि जिस तरीके से नर्सिस के साथ हुआ, ये बातें छोटी नहीं होती हैं, ये हिस्ट्री बन जाती हैं।
جب بھی ہسٹری کا جب بھی ذکر ہوتا ہے تو یہ باتیں بار بار نکل کے آتی ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر جتنی بھی اقلیتوں کے ساتھ مظالم پھیلے ہوئے ہیں، جب کوئی ایک واقعہ ایسا ہوتا ہے، وہ تمام کے تمام جو ہے نا، وہ یورپین یونین کیا، امریکہ کیا، پوری دنیا میں جو ہے وہ پھیلتا ہے۔ تو تھینک یو آپ کا کہ آپ نے بڑے اچھے طریقے سے اس کو ڈسکرائب کیا۔ آپ آتے ہیں ایک کلپ چل رہا تھا بہت زیادہ، اور اس کو جب میں نے بھی اپنے فیس بک پہ لگایا تو میرا مقصد یہ تھا کہ جو آپ نے کیا بالکل صحیح کیا، لیکن آپ ایک منسٹر ہو کے، ہم بات کر رہے ہیں فردوس عاشق اعوان کے اس کلپ کی جس پہ انہوں نے ایک اسسٹنٹ کمشنر کے ساتھ بدتمیزی کی، اور یہاں تک کہہ دیا کہ کس بغیرت نے تم کو لگوایا ہے۔ یہاں پر مجھے صرف اس سینٹنس سے اعتراض تھا، باقی کسی چیز سے نہیں تھا۔ میں چاہوں گا کہ آپ اس پہ تجزیہ کریں۔ مجھے لگتا ہے بعض دفعہ کہ شاید میرا خیال ہے کہ ہم سب جو اوورسیز پاکستانی ہیں نا، جو جرنلسٹ ہیں، وہ سبھی کے سب غلط سوچتے ہیں۔ تو میں چاہوں گا آپ اس پہ تجزیہ کریں کہ آپ کو یہاں پر کیا اعتراض تھا۔ فردوس عاشق اعوان ماضی میں بہت گندی گندی باتیں کہتی آ رہی ہیں اپنے مخالف جماعتوں کو، یہاں تو انہوں نے اپنی ہی جماعت کو جو ہے نشانہ بنا دیا۔ جی دیکھیں، مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پولیٹیکل پولرائزیشن اتنی ہو چکی ہے کہ ہم اس لینس سے ہر چیز کو دیکھتے ہیں اور آبجیکٹیولی اس کو اینالائز نہیں کر پاتے۔ اب جو ہے ایک سوشل میڈیا سٹارم آیا ہوا ہے جب سے یہ واقعہ ہوا ہے، جس میں یہ جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس واقعے کو لے کر کہ بیوروکریسی جو ہے وہ شاید خلاف ہے پی ٹی آئی کی حکومت کے، یہ جو اے سی صاحبہ ہیں یہ شاید مسلم لیگ نون کی ایجنٹ ہیں وغیرہ وغیرہ، اور جو ہے پورا حق تھا فردوس عاشق اعوان کو اس طرح کے کلمات ادا کرنے کا اور ان کی کلاس لینے کا۔ میں ایسے تمام لوگوں سے صرف ایک بنیادی سوال پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی ڈے جاب میں جہاں کام کرتے ہیں، جن دفتروں میں جاتے ہیں، کیا آپ یہ پسند کریں گے کہ آپ کا ورک سپروائزر جو ہے وہ آپ سے اس قسم کی گفتگو کرے اور اس قسم کے الفاظ آپ کے لیے استعمال کرے؟ اور یہاں پر تو فردوس عاشق اعوان جو ہے وہ ٹیکنیکلی ورک سپروائزر بھی نہیں ہے اے سی صاحبہ کی۔ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جو ہے اس کی ایک چین آف کمانڈ ہے، اس کی اپوائنٹنگ اتھارٹی جو ہے وہ چیف منسٹر ہے، اور اگر آپ کو کسی حوالے سے ان کے ساتھ شکایات بھی ہیں تو ان شکایات کو ٹیک اپ کرنے کا، اس پر ایکشن لینے کا، ایون آپ ایسے افسران کو جن کے بارے میں آپ کا خیال ہے کہ وہ اپنی ذمہ داریاں صحیح طریقے سے ادا نہیں کر رہے، نوکری سے بھی نکال سکتے ہیں۔ ڈسمسل فرام سروس کے قوانین ہمارے یہاں موجود ہیں، اور کئی افسران کے خلاف وہ استعمال کیے جا چکے ہیں ماضی میں۔ تو ہر کام کو کرنے کا ایک صحیح طریقہ ہوتا ہے، ایک غلط طریقہ ہوتا ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ غلط طریقہ جہاں بھی استعمال کیا جائے گا، آپ جس طریقے سے بھی اس کو سپن دینے کی کوشش کریں، آپ اس کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے۔ لیکن فردوس عاشق اعوان صاحبہ ظاہر ہے ایک پولیٹیشین ہے، اور ہم نے ان کا ٹریک ریکارڈ دیکھا ہے کہ انہیں کنٹروورسی پیدا کرنا، انہیں کیمرہ کے سامنے رہنا، انہیں خبروں میں رہنا آتا ہے۔ ایک ایسے دن جس دن عمران خان صاحب اسلام آباد میں نکلے ہوئے تھے سٹالز کا دورہ کرنے کے لیے، انہوں نے اپنے لیے جو ہے وہ لائم لائٹ پیدا کر لی، اور وہ شاید عمران خان سے زیادہ خبروں میں اور سوشل میڈیا میں ڈسکس۔ بالکل بالکل میرا یہ خیال ہے کہ اگر کوئی غلطی تھی ایسی صاحبہ کی، میں اس کو ڈیفینڈ نہیں کر رہا، تو اس کو جو متعلقہ قوانین ہیں ان کے تحت ٹیک اپ کیا جانا چاہیے تھا۔ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ اپنے غلط ایکٹ کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کریں، بار بار یہ کہہ کے کہ دیکھیں بیوروکریسی بھی تو غلط کرتی ہے، یا ہم سے پہلے والے حکمران بھی غلط کر رہے تھے۔ بالکل بالکل، یہ ایک لطیفہ بن گیا ہمارے لیے بھی کہ آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ الطاف حسین رات کو اب آتے ہیں ایک بہت امپورٹنٹ موضوع پر کہ ہمارے پی ٹی آئی کے جو ہیں کچھ لوگوں نے بات کی کہ اسمبلیاں توڑی جا سکتی ہیں اگر ہمارے کام میں دخل اندازی کی گئی، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے سب سے بڑے مشہور صحافی جن کو ہر جگہ جو ہے ہم نے دیکھا کہ اعلیٰ مقام پر بھی ہیں اور تعلقات بھی ان کے بہت زیادہ ہیں،
انہوں نے بھی کل اعلان کیا کہ جناب میرے پاس اندر کی خبر ہے کہ حکومت 5 سال نہیں چلائی جا سکتی. یہ صابر شاکر کی بات کر رہا ہوں میں آپ کو. کیا کہیں گے؟ دیکھیں عاصم، اس معاملے کے دو پہلو ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جہاں سے یہ سارا معاملہ کھڑا ہوا چند دن پہلے، جب اسد عمر صاحب سے انٹرویو کیا گیا اور اس میں ان سے ایک سوال کیا گیا، اس سوال کے جواب میں انہوں نے اس کا ویسے ہی ہائپوتھیٹیکل جواب دے دیا اور اس پر کیاسارائیاں شروع ہو گئیں. لیکن کیا اسد عمر صاحب نے یہ پہلی دفعہ کہا؟ ہم اگر آپ کو یاد ہو تقریباً 1.5-2 برس پہلے جب عمران خان صاحب نے کچھ اینکرز کو بلایا تھا ملاقات کے لیے، اور وہ اس کی ویڈیو بھی ہم نے دیکھی تھی، اس میں صابر شاکر صاحب کے سوال کے جواب میں ہی عمران خان صاحب نے یہ کہا تھا کہ اگر مجھے اسمبلیاں توڑنی پڑی تو میں توڑ دوں گا، اور وہ بار بار اس کا اظہار کرتے رہتے ہیں. ابھی سینٹ کے الیکشن سے پہلے بھی اسی طرح کی خبریں نکلی، اور میں اس کو اس طرح سے ریڈ کرتا ہوں کہ وہ ایک طرح سے اپنے مخالفین کو یا ان طاقتوں کو جو ان کو لے کے آئی ہیں ایک تھریٹ دیتی ہیں کہ میرے پاس اسٹریٹ پاور ہے. کیونکہ جب وہ یہ بات کرتے ہیں اس کے ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ میں اپنے حامیوں کو نکل کر لے کر سڑک پہ نکل جاؤں گا. یعنی وہ یہ پیغام دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ اگر مجھے نکالنے کی کوشش کی گئی تو زندگی آپ کے لیے بھی آسان نہیں ہوگی. لیکن کیا وہ واقعی ایسا کریں گے؟ میرا بنیادی سوال یہ ہے کہ ایک ایسا شخص جس نے اقتدار میں آنے کے لیے اتنے زیادہ کمپرومائزز کیے ہوں اور پچھلے 3 سال میں اقتدار کو بچانے کے لیے مزید کمپرومائزز کیے ہوں، کیا وہ اتنی آسانی سے اقتدار چھوڑ دے گا؟ مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہوگا، وہ اپنے طور پر ایسا فیصلہ کریں گے. اچھا، دوسرا پہلو یہ ہے کہ جو طاقتیں ان کو لے کر آئی ہیں جن پر یہ الزام لگتا ہے، کیا وہ کسی طرح سے ان کا ہینڈ فورس کر سکتی ہیں؟ کیا وہ کوئی ایسی کارروائی کر سکتی ہیں جس کی وجہ سے کوئی ان ہاؤس چینج آ جائے یا اسمبلیاں توڑنا مجبوری ہو جائے، جیسے ہم نے دیکھا کہ یوسف رضا گیلانی کے سینٹ الیکشن میں ہوا کہ کچھ لوگ جو ہے وہ ادھر سے ادھر ہو گئے اور بازی پلٹ گئی، حالانکہ حکومت کا نمبر جو تھا وہ زیادہ تھا. اگر ایسا ہوا تو کیا پھر عمران خان صاحب چپ کر کے بیٹھے رہیں گے؟ کیا پھر وہ اپنے حامیوں کو گیلونائز کرنے کی کوشش نہیں کریں گے؟ میرا تو یہ خیال ہے کہ اس طرح سے اگر ایسا کیا گیا تو ایک طرح سے ان کو ہیرو بننے کا موقع دیا جائے گا. ان کو یہ پاسبلٹی پیدا ہو جائے گی کہ وہ اپنے حامیوں کو یہ کہہ سکے کہ دیکھیں مجھے تو انہوں نے کام ہی نہیں کرنے دیا، جیسے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی حکومتیں 90 کی دہائی میں کیا کرتی تھیں. اور اگر اس کے بعد الیکشن ہوتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ شاید ان کو زیادہ ووٹ ملے پہلے سے، وہ جو سمپتھی فیکٹر ہے وہ بھی ساتھ ایڈ ہو جائے گا. یہ ساری چیزیں ہمیں مد نظر رکھنی پڑیں گی. مجھے ذاتی طور پر ایسا نہیں لگتا کہ اسمبلیاں توڑنے کی کوئی جو انڈیکیشن ہے وہ اس وقت ہے. اسپیکولیشن شاید زیادہ ہے لیکن حقیقت سے اس کا اتنا تعلق نہیں ہے. بالکل. ناظرین، اس پروگرام کا آخری سوال بہت امپورٹنٹ سوال. ہمیں ٹرک کی اس بتی کے پیچھے ہر سال کیا ہر آنے والا حکمران لگا دیتا ہے، اور یہی بات جو ہے پی ٹی آئی نے بھی کی. یعنی جو اوورسیز پاکستان کے جو ووٹس ہیں ان کو کس طریقے سے وہ ووٹ ڈال سکتے ہیں. اور پھر جو الیکٹرانکس ووٹنگ سسٹم ہے، الیکٹرانک ووٹنگ سسٹم جو ہے وہ تو پاکستان میں ہمارے جو تو کچھ تجزیہ نگار ہیں انہوں نے تو یہ کہہ دیا کہ وہاں چل ہی نہیں سکتے. پھر تو بہت آسان ہو جائے گی چیٹنگ کرنا، کیونکہ ادارے جو ہیں وہ مضبوط ہے ہی نہیں، اور ان کو بڑے آرام سے جو ہے وہ تبدیل کیا جا سکتا ہے، چینج کیا جا سکتا ہے جو رزلٹ ہیں. میں چاہوں گا کہ اویس سلیم صاحب جو ہیں وہ اپنے تجربے، کیونکہ وہ امریکہ میں اتنے عرصے سے ہیں اور یہاں کا ووٹنگ سسٹم بھی دیکھا، انہوں نے انڈیا کا ووٹنگ سسٹم بھی دیکھا ہے، اور اب پاکستان میں اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں ہوائیں. میں چاہوں گا کہ اویس صاحب اس پہ آپ تھوڑا سا تجزیہ کریں. اصل میں نے اس مسئلے کو جب سے اس پر بحث شروع ہوئی ہے میں نے پڑھنے کی کوشش کی ہے، میں نے جاننے کی کوشش کی ہے کہ اصل صورتحال ہے کیا. دیکھیے اس وقت پوری دنیا میں 26 ممالک ایسے ہیں جہاں پر الیکٹرانک ووٹنگ کا سسٹم موجود ہے.
या पूरी तरह से या जुज़वी तौर पर, मसलन भारत में और अमेरिका में और दूसरे कई ममालिक में सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग नहीं होती, उसके साथ जो पेपर ट्रेल है वो भी मौजूद होती है। और उसकी बुनियादी वजह ये है कि जब आप सारा इन्हिसार सिर्फ टेक्नोलॉजी पर करेंगे तो उस सिस्टम को हैक करना आसान हो जाता है। सिस्टम की जो खराबियां हैं वो अगर एन मौके पर सामने आ जाए तो आपके पास कोई बैकअप प्लान नहीं होता, और उसके बाद अगर इलेक्शन के सैंक्टिटी पर कोई सवाल उठे, अगर धांधली के सवाल उठे, तो आपके पास उसको चेक करने का, इलेक्शन का ऑडिट करने का भी मैकेनिज्म कोई नहीं होता, कोई बैकअप प्लान नहीं होता। अब हमें ये सवाल करना चाहिए कि अगर पूरी दुनिया के मेरा ख्याल है 190-192 ममालिक हैं, अगर उनमें से सिर्फ 26 ममालिक जो है वो ये सिस्टम इस्तेमाल कर रहे हैं, तो बाकी जो डेवलप्ड मुल्क हैं, बाकी जो तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, वो ये सिस्टम इस्तेमाल क्यों नहीं कर रहे? मसलन अमेरिका में जो सिस्टम राइज है, और अमेरिका का सिस्टम भारत से मुख्तलिफ है, लेकिन यहाँ भी वक्तन फवक्तन जो है वो ऐसे वाकयात सामने आते रहते हैं जिसमें पता चलता है कि वोटिंग मैनिपुलेशन हुई है। जैसे सेनेट के एक इलेक्शन में हमने देखा कि बेटी ओरोर्की के जो वोट थे वो उनके मुखालिफ कैंडिडेट को पोल हो रहे थे, और इसी तरह और फिर उस इलेक्शन को कालादम करना पड़ा कुछ कॉन्स्टिट्यूएंसीज में। इंग्लैंड ने इस सिस्टम को पायलट करने के बाद ये फैसला किया कि वो इसको इस्तेमाल नहीं करेंगे। भारत में उन्होंने जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है वो खुद बनाई है, लेकिन उसके बावजूद बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं पूरी दुनिया को, खास तौर पर जो एकेडमिक्स और रिसर्चर्स इस मामले को देखते हैं इंडिपेंडेंटली, कि भारत ने अपना डेटा, अपना सिस्टम किसी के साथ शेयर नहीं किया है कि उसको इंडिपेंडेंटली वेरीफाई किया जा सके कि वो कितना फूल प्रूफ है। सो उस पर भी जब भी इलेक्शन होते हैं तो धांधलियों के कई इल्जामात लगते हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि टेक्नोलॉजी अपनी जगह एक जो है वो सोल्यूशन तो हो सकती है, लेकिन उस सोल्यूशन को आप किस तरह से इस्तेमाल करते हैं, और उसको इस्तेमाल करने वाले जाहिर है वो लोग होंगे जो मशीनें इस्तेमाल करेंगे, जो बटन दबाएंगे। और हमने अपने मुल्क में यह देखा कि हमने अगर महकमा माल का निज़ाम कंप्यूटराइज करने की कोशिश की, या टैक्स का निज़ाम कंप्यूटराइज करने की कोशिश की, या एक्साइज का निज़ाम कंप्यूटराइज करने की कोशिश की, तो वो उस तरह से नहीं हो सका। उसमें कई मसाइल पैदा हुए। कस्टम जो है वो अभी तक आप देखें कि उस तरीके से कंप्यूटराइज नहीं किया। हमारे एक बड़े अच्छे दोस्त हैं जो कि आजकल कनाडा में रहते हैं, उन्होंने बताया कि किस तरीके से उन्होंने कोशिश की तो फिर उन पे इल्जामात लगा के जेल भेज दिया गया। बिल्कुल। तो ये पाकिस्तान के अंदर मेरा ख्याल नहीं है कि अभी, और जैसा कि आपने भी बताया कि सिर्फ 26 मुल्कों में है, तो पाकिस्तान को मेरा ख्याल है फोकस वहीं रखना चाहिए जहां अभी, क्योंकि तरक्की याफ्ता जी। और आखिरी बात मैं ये करना चाहता हूँ कि हमारे मुल्क में बुनियादी मसला जो इलेक्शन में धांधली का होता है वो ये नहीं होता कि वोट जो है वो इलेक्ट्रॉनिकली पड़ते हैं या मैनुअली पड़ते हैं। बुनियादी सवाल इस चीज पर उठता है कि उनके अंदर उन इदारों की इंटरवेंशन होती है जिन्हें सियासत में मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। तो अगर वो मुदाखलत जारी रहेगी तो वो फिर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग में भी हो जाएगी, उससे सिस्टम की तब्दीली का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और वो तो कहीं ज्यादा पावरफुल है, वो तो बड़े आराम से होगी। तो नाजरीन, इन्हीं अल्फाजों के साथ आज का प्रोग्राम हम खत्म करते हैं, लेकिन आगे आने वाले दिनों में जो है हमें नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान के अंदर सियासी मामलात जो हैं वो थोड़े बिगड़ते नज़र आ रहे हैं। लेकिन कोविड-19 से रिलेटेड SOPs और जिस तरीके से इस्लामी शिद्दत पसंदी और कोविड आपस में एक दूसरे से आमने सामने खड़े हैं, ये भी एक बड़ा लम्हा फिक्रिया है। हम सब इंडिया को देख चुके हैं कि इस वक्त इंडिया की क्या हालत है। अल्लाह ताला हम सबको जो है अपना हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज के लिए बस इतना ही। वसीम साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया आज के प्रोग्राम में आने का। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़। Washington Night Show with Asim Siddiqui.
watching Capital TV Washington. The best South Asian TV channel in North America.